जंग नहरवान से अमीरुल मोमिनीन पलटते हुए दजला के किनारे वाले रास्ते से जामे बुराथा पहुंचे। जामे बुराथा आज भी काज़मैन के पास मौजूद है मस्जिद। उस वक्त बगदाद की नामगुजारी नहीं हुई थी, लफ्ज बगदाद उस वक्त तक पैदा नहीं हुआ था। जामे बुराथा, अमीरुल मोमिनीन जामे बुराथा के पास पहुंचे। बड़ी गौर से सुनिएगा, बच्चों भी बड़ी गौर से सुने, इंशाल्लाह आप भी समझेंगे अगर गौर करेंगे। जामे बुराथा पहुंचे। पहुंचने के बाद नमाज का वक्त हुआ जोहर का। अमीरुल मोमिनीन ने फौरन वजू की, जमात कायम की, लोगों ने नमाज पढ़ी। अमीरुल मोमिनीन वहां से चल दिए। अब जब वहां से चले, असर के वक्त बाबिल पहुंचे। अब जैसे ही बाबिल पहुंचे, अब जाहिर सी बात है अमीरुल मोमिनीन के लश्कर में एक मिजाज के तो लोग थे नहीं, कुछ यकीन वाले थे और कुछ शक वाले थे। जनाब अमीरुल मोमिनीन असर के वक्त जब बाबिल पहुंचे, असर का वक्त हो गया था, नमाज का वक्त हो गया था। लश्कर से पीछे से किसी ने आवाज लगाई, या अली नमाज का वक्त हो गया। एक मर्तबा आवाज दी, दूसरी मर्तबा आवाज दी। जुमला यही रोक के मैं कहता चलूं, जिसके सजदों के सदके में कायनात के सजदे कबूल होते हो, उसके सामने नमाज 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 करना बदतमीजी है। जुमला सुनिए, जिसके सजदे के सदके में कायनात के सजदे कबूल होते हो, उसे याद दिलाना कि अली नमाज का वक्त हो गया, अली नमाज का वक्त हो। ये अहले शक थे भाई, अहले यकीन का मर्तबा जुदा है। ये अहले शक थे, ये अहले शक थे। चिल्लाना शुरू कर दिए, या अली, इन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया, अली नमाज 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 नमाज। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, आज मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा। सब्र करें, तहम्मुल करें, नमाज नहीं पढ़ूंगा। अली नमाज नहीं पढ़ेंगे आप? मैंने क्या कहा था? यकीन वाला कौन है? यकीन वाला वो है जो हाथों को जोड़ के कहे, मौला समअन व ताआ, जो आप फरमाए वो हक है, वो यकीन वाला है। अब ये सारे बुकाती करने लगे, चीमी गोइयां करने लगे, अली नमाज नहीं पढ़ेंगे, अली नमाज नहीं पढ़ेंगे। भाई मौला ने अगर फरमाया, कोई ना कोई हिकमत और राज होगा। जब इनमें चीमी गोइयां होने लगी, मौला ने फरमाया, सुनो, ये वो सरजमीन है कि जहां अल्लाह का 3 मर्तबा अजाब नाजिल हुआ और 3 मर्तबा ये जमीन धस चुकी है। लिहाजा वो जमीन कि जो अल्लाह के अजाब से धस चुकी हो, उस सरजमीन पर किसी नबी या नबी के वसी पे जायज नहीं कि नमाज अदा करे। मैं जुमले दे रहा हूं, जायज नहीं कि उस सरजमीन पे नमाज अदा करे कि जिस पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका हो, जो धस चुकी हो। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, लश्कर को आगे बढ़ाओ। बहुत सारे शक वाले थे, बहुत सारे शक वाले खड़े हो गए, अली को जाने दो, हम अपनी नमाज पढ़ेंगे। बहुत सारे लोगों ने अली की मुखालिफत की और नमाज पढ़ना शुरू कर दी। भाई आखिर तक साथ रहिएगा, एक एक जुमला आपके हवाले। बाज लोगों ने नमाज पढ़ना शुरू कर दी। एक यकीन वाला था, जुवैरिया इब्ने मुसहर अबदी, नाम याद कर लीजिए, जुवैरिया इब्ने मुसहर अबदी। इस बंदे खुदा का जुमला है कि उस दिन जब अली इब्ने अबी तालिब ने असर की नमाज नहीं पढ़ी, पूरा वाकया सुनिएगा, असर की नमाज नहीं पढ़ी, मैंने 100 घोड़सवारों को रोका और मैंने कहा, जब मेरा मौला अली नमाज इस सरजमीन पे नहीं पढ़ रहा तो मैं और तुम नमाज कैसे पढ़ सकते हो? भाई अली से बड़ा कोई मुत्तकी है? अली से बड़ा कोई नमाजी है? हमारी इमामों की फहरिस्त में सैयदुस साजिदीन किसे कहते हैं? चौथे इमाम को। ज़ैनुल आबिदीन किसे कहते हैं? चौथे इमाम को। चौथे इमाम को ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं, लेकिन जिसकी इबादतों पे ज़ैनुल आबिदीन नाज करे उसे अली इब्ने अबी तालिब कहते हैं। ये रिवायत है, मैंने इन्हीं गुनहगार आंखों से ये रिवायत पढ़ी। कहते हैं अमीरुल मोमिनीन की इबादतों का एक किताबचा, इबादतों का कि अली किस किस तरह से इबादतें करते थे, एक के बाद एक आइम्मा तक मुंतकिल हुई। यानी अहले बैत अतहार अली इब्ने अबी तालिब की इबादतों से इबरत लेते थे। वो अली, वो मुत्तकी, वो परहेजगार, वो जाहिद। अगर वो अली कह रहा है कि यहां नमाज ना पढ़ो, तो तुम होते कौन हो वहां नमाज पढ़ने वाले? भाई यही कह सकते हैं कि तुम अपनी शक की बीमारियों में मुब्तला हो, शक की बीमारियों में मुब्तला हो। जुवैरिया इब्ने मुसहर अबदी ने अपनी नमाज अली के हवाले की कि भाई जब मौला अली इस सरजमीन पे नमाज नहीं पढ़ रहे तो हम होते कौन हैं? अली के साथ आगे बढ़ गए। कुछ अहले शक थे जिन्होंने अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर करके अपनी नमाजें मुकम्मल कर ली। जुवैरिया ने कह तो दिया कि हमारी नमाज अली के हवाले, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उस सरजमीन से निकल गए, कभी सूरज की तरफ देखते थे, कभी अली की तरफ देखते थे। अब कह भी नहीं सकते
لیکن دل ہی دل میں خیال آ رہا ہے کہ سورج تو ڈوبنے والا ہے. میں پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں, تھوڑا سا بیدار ہوں. سورج تو ڈوبنے والا ہے. روایتوں کے الفاظ ہیں, امیر المومنین دلوں کا حال جانتے, بس جیسے جویریہ کہتے میں نے دیکھا سورج بس ڈوبنے ہی والا تھا. امیر المومنین نے آواز دی, ظاہر سی بات ہے یقین والے کو آواز دیں گے نا مولا. کہ جویریہ ابن یقین والے کو آواز دیں گے نا مولا. کہ جویریہ ابن مصہر عبدی اذن اذان العصر. اللہ اکبر. اے جویریہ اذان عصر شروع کر دو. اب جویریہ پریشان ہے, حیران ہے, اب سورج ڈوبنے والا ہے, جب تک میں لا الہ الا اللہ پہ پہنچوں گا تب تک سورج ڈوب چکا ہوگا, مغرب کی اذان کا وقت ہوگا. لیکن مولا فرما رہے اذن اذان العصر, عصر کی اذان دو. اب جویریہ پریشان ہے. اب میں نے کہا نا مولا دلوں کے حال جانتے. مولا نے جویریہ سے کہا جویریہ سورج کی طرف نہ دیکھو, علی کی طرف دیکھو. بھائی سورج کی طرف نہیں, علی کی طرف دیکھو. اذن اذان العصر, عصر کی اذان دو. یا علی عصر کی اذان دو. اب جویریہ پریشانی کی حالت میں. اب ظاہر سی بات ہے کتنا بھی بڑا عقیدے والا ہو, یقین والا ہو, ایمان والا ہو, کہیں نہ کہیں تھوڑا نہ تھوڑا شک تو پیدا ہوگا. جویریہ کے دل میں بھی تھوڑا بہت شک تھا, لیکن علی کی باتوں پہ یقین بھی تھا. بس شروع ہو گئے اللہ اکبر اللہ اکبر. جویریہ کہتے میں اذان دے رہا تھا لیکن ایک ایک فقرے کے بعد علی کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا اور سورج کی طرف دیکھ رہا تھا. میں نے کیا دیکھا, جیسے ہی وسط اذان پہ پہنچا علی ابن ابی طالب کے لب ہلنا شروع ہوئے. مجھے نہیں پتا علی نے کیا کہا, لیکن جیسے جیسے علی لب ہلاتے جاتے تھے ویسے ویسے سورج اپنے آپ کو پلٹایا. بھائی سورج کے پلٹنے کا معجزہ سنا یا نہیں سنا ہے؟ یہ وہ معجزات ہیں امیر المؤمنین کے کہ جیسے جیسے علی کے لب ہلتے جاتے تھے ویسے ویسے سورج پلٹتا چلا جا رہا تھا, یہاں تک کہ سورج وہیں آ کے کھڑا ہو گیا جہاں عصر کا وقت ہوا کرتا ہے. سورج وہیں کھڑا ہو گیا جہاں عصر کا وقت ہوا کرتا ہے. اب مولا نے کہا چلو اب نماز پڑھو. نماز جماعت قائم ہوئی. بھائی تمہیں یہ سوچنا چاہیے تھا اگر علی منع کر رہے ہیں تو کوئی نہ کوئی راز یا حکمت تو ہوگی. اب وہ جنہوں نے بقراتی کی تھی امامت کے مقابلے میں اپنا علم جھاڑا تھا, وہ کھڑے کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں. اب ایسے موقع پہ لوگ چھپنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. اما ہم نہیں تھے, ہم نے بھی نہیں پڑھی. مثال کے طور پہ ایسے بھی تھے, بہت سارے ایسے بھی تھے. اب منہ تو کالے ہو گئے ان کے, کیونکہ یہ اہل شک تھے. جیسے ہی نماز عصر ختم ہوئی مولا نے صرف سورج پلٹایا نہیں بلکہ وہی پھر سے پہنچا دیا جہاں سے آیا تھا. وہی پہنچا دیا, وہی پہنچا دیا. روایتوں کے الفاظ ہیں جیسے ہی عصر کی نماز علی ابن ابی طالب نے تمام کی پھر جویریہ کی طرف اشارہ کیا کہ جویریہ اذن اذان المغرب, اب مغرب کی اذان دو. جویریہ کہتا جیسے جیسے میں نے مغرب کی اذان دینا شروع کی مولا نے ایک جملہ فرمایا یا ضعیف الیقین, اے کمزور یقین والے علی پہ شک نہ کر, علی پہ شک نہ کر, علی پہ شک نہ کر. کہتے جویریہ نے جیسے ہی مغرب کی اذان دینا شروع کی فوراً سورج وہیں آ کے کھڑا ہو گیا جہاں مغرب کا وقت ہوا کرتا ہے. شک نہ کرو ثم لم یرتابوا, اگر ایمان لے کے آئے ہو استقامت کا مظاہرہ کرو, شک نہ کرو. اللہ نے انہیں مقام عطا فرمایا, منزلت عطا فرمائی, وقار عطا فرمایا ہے.